अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूं फरा इकरार। आज की वीडियो में कुछ अहम अपडेट्स आपसे शेयर करने जा रही हूं। हुमैरा असगर केस के बारे में एक बड़ी पेशरफ सामने आई है, वो क्या है वो आपको बताऊंगी। बांग्लादेश में एक बहुत ही अफसोसनाक सानहा पेश आया है। उसके अलावा कराची में 3 माह से गुमशुदा बच्चा घर वालों से कैसे मिला, स्लीपिंग प्रिंस की क्या कहानी है, और भारतीय एक्ट्रेस जो कि अपने कंट्रोवर्शियल लिबास के बायस हर वक्त सोशल मीडिया पर रहती हैं, उर्फी जावेद, उन्होंने अब क्या किया है कि एक मरतबा फिर से वो ट्रेंड कर रही हैं। आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात आपको बताने जा रही हूँ। पहले हम बात करेंगे हुमैरा असगर केस के मुतालिक। बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि पुलिस ने क्या पेशरफ्त की है, क्या चीजें सामने आई हैं, क्या कोई सिरा मिल सका कि आखिर ये सब कुछ तबई था या इसके पीछे कुछ प्लानिंग थी। तो कल से लेकर अब तक पुलिस ने कुछ चीजें, कुछ इंकशाफात किए हैं और उसमें बताया है कि एक मरतबा फिर पुलिस गई थी हुमैरा असगर के घर पर। ये जो मामला है कि मिट्टी के बर्तन मिले, उनमें सफ़ेद पाउडर था और उनको भेज दिया गया एग्जामिनेशन के लिए, दुरुस्त खबर नहीं है। एसएसपी साउथ ने स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, हमारे ज़रा ऐसी खबर हम तक नहीं पहुंची, तो इसलिए ये फेक खबर है जो कल से अब तक आप तक पहुंचाई जा रही थी और मेरे प्लेटफॉर्म के ज़रिए से मैं आपको लेटेस्ट खबर दे रही हूँ कि ऐसा कुछ नहीं था। अगली अपडेट के लिए हम इंतजार करेंगे और जैसे ही हम तक पहुंचेगी, हमारी टीम तक पहुंचेगी, मैं आपसे जरूर शेयर करूंगी। इसके बाद हम बांग्लादेश की बात करते हैं, जहां पर एक बड़ा ही अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जहां पर एयरफोर्स का जहाज जो कि तरबियती उड़ान भर रहा था, वो अपनी उड़ान भरने के 12 मिनट बाद ही गिर गया। और गिरा वो ऐसे इलाके में जो बड़ा गुंजान आबाद था, वहां पर स्कूल और कॉलेज की बिल्डिंग थी जिसके ऊपर वो गिरा और बिल्डिंग को आग के शोलों ने अपनी लपेट में ले लिया। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी हो गए। उसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 27 से जायद अफराद जाँ बाग हुए हैं और 50 से जायद जख्मियों को अस्पताल ले जाया गया है, जिनमें ज्यादातर लोग जलने के नतीजे में यहाँ पर आए हैं। और एक अजीब सी सिचुएशन है, अजीब सी सूरत हाल है। गमजदा खानदान वहाँ पर मौजूद हैं और वो अपने प्यारों की खैरियत के लिए दुआएं भी मांग रहे हैं। लेकिन ये बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है। एयरफोर्स कह रही है इस हवाले से हम तहकीक करेंगे और बताएंगे कि क्या हुआ, लेकिन अभी भी हकायक सामने नहीं आए हैं। ये गुज़िश्ता रोज का वाकया है और बड़ा ही अफसोसनाक है। तो ये आपसे शेयर किया मैंने। और जिस इमारत पर ये गिरा था वो 2 मंजिला इमारत थी। अब जनाब हम बात करेंगे स्लीपिंग प्रिंस के हवाले से। अब स्लीपिंग प्रिंस के हवाले से खबरें आप 2 दिन से सुन रहे हैं। ये कौन थे और 20 साल तक ये नींद में क्यों रहे, ये भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये अल वलीद बिन खालिद नामी नौजवान हैं जो 2005 में एक हादसे का शिकार होते हैं। उस एक्सीडेंट के नतीजे में ये कोमा में चले जाते हैं। इनको बेहतरीन अस्पताल में रखा जाता है। वहां पर बहुत कोशिशें की जाती हैं कि ये कोमा से बाहर आ जाएं, लेकिन ऐसा नहीं होता। महीने गुजरते चले जाते हैं, दिन गुजरते चले जाते हैं, साल गुजरते चले जाते हैं और 20 साल तक वो नौजवान इसी हालत में वहां पर मौजूद रहता है। और बाप ने ना इस मामले में मोहब्बत की आला मिसाल कायम कर दी है। वैसे हमेशा माओ की मोहब्बत की मिसाल दी जाती है, लेकिन जो इनके वालिद हैं वो वहां पर जाया करते थे अपने बच्चे के साथ, जो कि ना सुन सकता है, ना देख सकता है, ना बोल सकता है, मशीनों के सहारे बस वो जिंदगी गुजार रहा है। और उसके सरहाने बैठ जाते थे, वहां पर ईदें गुजारा करते थे, जो भी त्यौहार होते थे, कौमी दिन हो, वो वहां पर मौजूद होते थे। रमज़ानुल मुबारक में वहां पर जाते थे और अपने साथ ऐसे लोगों को ले जाया करते थे जो वहां पर उनके बेटे के लिए दुआएं करें। और उन्होंने सरतोड़ कोशिशें कर ली कि उनका बच्चा अपनी जिंदगी की जानिब वापस लौट आए। महंगा तरीन इलाज हो, महंगे तरीन डॉक्टर्स हो, महंगा तरीन हॉस्पिटल हो, क्योंकि ये शाही खानदान से ताल्लुक रखते थे। ये वलीद बिन तलाल के भतीजे और खालिद बिन तलाल के बेटे थे। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ बड़े अफसोस के साथ उनके वालिद ने ये इतला दी कि उनका बेटा इस दुनिया से चला गया। और उनकी तस्वीर जब सोशल मीडिया पर देखी गई तो तमाम लोग उनके जाने का अफसोस भी कर रहे थे, क्योंकि बड़ा ही एक पुरनूर सा चेहरा, एक वजीह नौजवान जो पिछले 20 साल से एक्सीडेंट के बाद इसी हालत में मौजूद था। और उसको स्लीपिंग प्रिंस, सोया हुआ शहजादा कहा जाता था। अब इन साहब के और भी बेटे हैं, ये वाहिद औलाद नहीं थी, 3 बेटे और भी हैं। लेकिन वालिद की मोहब्बत, घर वालों की मोहब्बत, उनके लिए तो हर कोई एक जैसा ही होता है। तमाम बच्चे उनको बहुत प्यारे होते हैं। तो अब वो इस दुनिया से चले गए हैं। तमाम लोग उनके लिए दुआएं कर रहे हैं। आपसे भी इल्तमास दुआ है, जब भी कोई शख्स इस दुनिया से चला जाता है तो उसको देने के लिए हमारे पास सिर्फ दुआएं रह जाती हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा खबर गर्दिश कर रही थी, तो मैंने सोचा इस पर आज बात की जाए।
اب ہم کراچی کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں پر ایک ننھا منا بچہ جو کہ 3 ماہ پہلے گھر سے غائب ہو گیا تھا، اور گھر والے تلاش کر رہے تھے، محلے والے بھی تلاش کر رہے تھے، ظاہر ہے پولیس سرائے سے بھی بات چیت کی گئی، وہ بچہ نہیں ملا۔ لیکن گزشتہ روز اس بچے کے چچا نماز پڑھ رہے تھے، جب وہ مسجد سے باہر نکلے تو انہوں نے سامنے اپنے بھتیجے کو دیکھا، اور بھتیجے کو کس حال میں دیکھا کہ وہ بھیک مانگ رہا ہے۔ اب یہاں پر یہ اندازہ ہوتا ہے کہ مافیا یہ حرکتیں کرتا ہے، ننھے معصوم بچوں کو اغوا کر لیتا ہے اور اس کے بعد ان کو اپنے مذموم مقاصد اور عزائم کے لیے استعمال کرتا ہے۔ یہ پہلے بہت زیادہ ٹرینڈ بڑھ گیا تھا کہ ننھے معصوم بچوں کو بعض اوقات تو معذوری بھی ظاہر کرتے تھے، ان کے ساتھ اتنا ظلم کرتے تھے، ان کے ہاتھ پاؤں یا کچھ بھی ایسا زخم لگا دیتے تھے یا کارڈ بھی دیے جاتے تھے، پھر ان کو بھیک مانگنے کے لیے مجبور کیا جاتا تھا۔ اور وہاں پر اس بچے کے ساتھ ایک مشکوک شخص بھی موجود تھا، ظاہر ہے وہ مانیٹرنگ کر رہا ہوگا کہ یہ بچہ بھیک مانگے، پیسے جمع کرے اور پھر اس کو لے کر جو بھی ان کا مافیا اس کی طرف یہ چلا جائے۔ تو چچا نے جب بھتیجے کو پہچانا تو اس بچے کے پاس کیا، اس بچے کو پیار کیا، اور پھر اس طرح سے یہ بچہ اپنے گھر والوں سے ملا، اور یہ جو مشکوک شخص تھا اس کو وہاں لوگوں نے پکڑ لیا اور اب پولیس کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے، اور پتہ چلے گا، گتھی سلجھے گی کہ کیا ہوا تھا، بچے کو کیسے، کہاں، کس طرح سے اغوا کیا گیا تھا، اور بچہ اب گھر والوں کے پاس واپس آ گیا۔ یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن بہت سے واقعات میں ایسا نہیں ہوتا، اور اس پر پولیس کو بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ اب ہم اب یہ جو راؤنڈ اپ آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں، اس کی آخری سٹوری کی طرف آ جاتے ہیں، جو کہ ہمارے ہمسایہ ملک بھارت سے ہے، اور کئی خبریں ایسی آتی ہیں جو ہم رپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ بڑی ایک ڈفرینٹ سی خبر ہے، اور حیران کن بھی ہے اور نہیں بھی ہے۔ عرفی جاوید کے نام سے آپ لوگ واقف ہوں گے، اور سوشل میڈیا پر وہ مختلف طرز کے ایسے لباس پہنتی ہیں کہ جو حیرانی کا باعث بنتا ہے، ان پر تنقید بھی ہوتی ہے، کنٹروورسیز بھی کریٹ ہوتی ہیں، کیونکہ بعض اوقات وہ لباس نہ ہونے کے برابر بھی ہوتا ہے۔ اس بار انہوں نے ایک ایسی حرکت کی جس کے بعد وہ سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہو گئی۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے چہرے پر جو لگائے گئے فلرز تھے ان کو ڈیزالو کرا دیں گی۔ ڈیزالو انہوں نے کرایا یا نہیں کرایا، لیکن ان کی ایک ویڈیو جس میں وہ لپ فلرز کرا رہی ہیں وہ بہت زیادہ وائرل ہوگی، انہوں نے اپنے ہی سوشل میڈیا پر ڈالی تھی، اور اس میں انجیکشنز کے ذریعے سے ان کے فلرز لگائے جا رہے ہیں ہونٹوں پر، اور اس سے ان کے ہونٹ بھی سوج گئے ہیں، ان کا چہرہ بھی سوج گیا ہے، اور وہ کہہ رہی ہیں مجھے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، ان کی آنکھوں سے آنسو بھی آ رہے ہیں، اور پھر وہ ہنس بھی رہی ہیں، اور ان کا چہرہ سوجن کی وجہ سے بالکل ہی تبدیل ہو گیا ہے۔ اب یہ جو ایک آرٹیفیشل سی دوڑ شروع ہو گئی ہے نا، جس میں آپ پتہ نہیں کون سے سٹینڈرڈز کو میٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی اس طرح کے فلرز کروا رہا ہے، کوئی مختلف طرح کی سرجریز کروا رہا ہے، کہ مطلب اللہ تعالیٰ نے آپ کو جیسا بنا دیا آپ اس سے اتنے ناخوش کیوں ہیں؟ اپنے آپ کو بالکل ویسے ہی ایکسیپٹ کرنا چاہیے جیسے آپ ہیں۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہ یہ ٹرینڈ نہ صرف ہمسایہ ملک میں بلکہ ہمارے ملک میں بھی بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے، انٹرنیشنل سطح پر بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن ہمارے ہاں مجھے لگتا ہے کہ لوگ بہت ہی کریزی ہیں اس ٹرینڈ کو فالو کرنے کے سلسلے میں، اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے، یہ آپ کے لیے بہت ہی نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ اور یہاں بھی ان صاحبہ پر بہت سی تنقید بھی ہو رہی ہے کہ یہ آپ نے کیا کیا، اور لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک عجیب سی چیز ہے، یہ بھی میں نے آپ سے شیئر کی، اور یہ جو سلسلہ شروع کیا اس میں انشاءاللہ ہم ملکی خبریں، بین الاقوامی خبریں، مختلف طرح کی چیزیں آپ سے شیئر کرتے رہیں گے، کچھ انفارمیٹیو بھی ہوں گی، کچھ ظاہر ہے سوشل ایشوز کے اوپر زیادہ بات ہوتی ہے تو اس کو بھی شامل کیا جائے گا۔ اور آپ کو یہ سلسلہ کیسا لگ رہا ہے ضرور بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ بشرطِ زندگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔